बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, अगले 24 घंटे बड़े अहम हैं और अगले चंद घंटों में खुशखबरी मिल सकती है, लेकिन इसके बाद जो है ना मगर, उस मगर के बाद की कहानी क्या होगी। मार्को रूमियो भी यही कह रहे हैं कि अगले चंद घंटों में खुशखबरी मिल सकती है, मगर हतमी नहीं है। ये जो मगर है ये बहुत सारे सवालात जो है वो पैदा कर रहा है। पाकिस्तान ने सांसी की भरपूर कोशिश किया। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और साथ ही जो है मोहसिन नकवी वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार, पाकिस्तान ने भरपूर अपना किरदार अदा किया है। इसके साथ ही ईरान के सदर मसूद पज़ेश्कियान के ऊपर उनके एक रुकन असम्बली ने इल्ज़ाम लगाया कि उन्होंने रहबरे आला की जो है इजाज़त के बगैर जंगबंदी की है। उसका आज मसूद पज़ेश्कियान ने जवाब भी दिया कि रहबरे आला का फैसला ही आखिरी है, उनके मर्जी और मंशा के बगैर कुछ नहीं हो सकता। और लिंडसे ग्राहम कहते हैं कि ईरान को जो है वो मुआहदा करना खित्ते में ऐसे ही है जैसे खित्ते में तनाज़ात के अंदर जो तेल छिड़कना है उसके मुतरालिफ है। लेकिन नाज़रीन, सबसे बड़ी अहम बात, इस सारे मामले में ईरान का जो नुकसान हुआ, जो अमेरिका का हुआ, जो इसराइल का, वो एक अलग सिनेरियो है। लेकिन इस जंग में एक मुल्क बिला वजह इस तनाज़े में आया और अपना नुकसान करवा बैठा, वो है मुत्तहिदा अरब अमारात। बहुत समझाया दोस्तों ने, मन्नत समाजत भी की, लेकिन नहीं, वो इसराइल की झोली में बैठा। अब ईरान एक बाकायदा अगर ये मुआहदा हो जाता है तो ईरान एक मुसल्लमा हकीकत है, लेकिन यूएई ने चाहा कि वो इसराइल के साथ मिलकर ईरान का खात्मा करें, जो कि नहीं हुआ। लेकिन अब सवाल यह है कि आने वाले दिनों में क्या मामला होंगे, किस तरह ये सारा सिनेरियो बनेगा, इसके ऊपर बात करते हैं मोहम्मद उसामा अली, द वेरी फेमस एनालिस्ट, बिजनेस कंसल्टेंट और रिलीजियस स्कॉलर। उसामा साहब, सारी डेवलपमेंट आपके सामने है, क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्युल अज़ीम। इसमें हर किसी का जो है ना ज़ाती एक ऐसा लग रहा है कि ये जो लोगों को लग रहा है कि ये सब कोई इज्तिमाइयत पे मबनी है, जबकि ये कुछ इंडिविजुअल्स की अपनी अपनी सेल्फ एम्बिशंस के तहत ये मंजर बन रहा है जो आपको नज़र आ रहा है। जैसे कि ट्रंप को इस टाइम सिर्फ मिड टर्म चाहिए और उसका फोकस मिड टर्म हो चुका है। ट्रंप को किसी भी तरीके खबरों से ये टाइटल निकालना है कि अमेरिका जंग में है, बस उसके लिए वो अपनी सारी, जैसे कहते हैं ना कि वो मुंह की आई गालियां भी वापस पी लेता है, थूक भी चाट लेता है, सब कुछ करता है जब मिड टर्म नजर आने लगता है। उसके बाद जो आपके यूएई के और इर्द गिर्द के जो बाकी जो कंट्रीज जो अफेक्ट हुए, उनकी जाहिर बात है वो फर्द वाहिद है, वो एक जाती शख्स की जाती हुकूमत है, जाती बादशाह है, वो कोई जमहूरी नहीं है। उसकी अपनी जैसे कहते हैं एम्बिशंस और गोल, लाइकिंग और डिसलाइकिंग पे कानून बन रहा है उसके मुल्क का, और उसमें लोग बस रहे हैं। उसके बाद आप घूम फिर के देखें कि जब इन लोगों को ये रियलाइज हो गया कि ईरान पे अटैक पे पूरी दुनिया अफेक्ट हुई, तो अब डेफिनेटली ये हकीकत इनको नहीं पता थी, ऐसा हो सकता है, ये इनको नहीं पता था। पहली बात तो ये है कि अमेरिका का जो अब तक का वो हवा बना हुआ था वो ये था कि बस जब अमेरिका किसी को सीधा होगा 10-15 दिन महीने में कबाड़ा करके परे करेगा, हुकूमत चेंज हो जाएगी, रावी चैन ही चैन लिखेगा, वो फेलियर। फिर इतनी तैयारी, फिर इतनी रेजिस्टेंस, बेड़ी बेड़े यहाँ से निकालने पड़े, सब कुछ करना पड़ा, सारी एयर बेसिस पे अटैक, पल्ले क्या रहा है अब, बजाय आप खुद देखें अब सारे का सारा फौजी मूव करना पड़ा यूएई, क्योंकि बाकी कोई मुल्क उस तरीके से यूएई से ज्यादा जैसे कहते हैं अपना आप सबमिट नहीं कर रहा। सऊदीया को जरूरत नहीं है, पाकिस्तान है उसके लिए, सऊदीया को समझ ले, इसीलिए उसका बिहेव थोड़ा सा डिफरेंट नजर आया।
کہ جو میڈیٹ کر رہا ہے وہی ہمارا ضامن ہے سیکیورٹی کا. اللہ خیر سے کوئی مسئلہ ہی نہیں. باقی ممالک جنہوں نے پاکستان سے معاہدہ نہیں کیا ان کی اپنے اپنے ظاہری بات ہے کنسرن سے, لیکن وہ امریکہ کو تو اب نہیں چاہتے تھے کہ امریکہ یوں کھل کھلا کے بیٹھے تاکہ ایران ان پہ حملہ کرے, کیونکہ یہ جنگ گھوم پھر کے تھی تو غزہ وار تھی, تو غزہ کا بدلہ لینے کے لیے ایران پہ اٹیک تھا, تو یہ غزہ کے لیے جو ایران کی سپورٹ تھی اس کا جواب ایران کو, اور اس میں اگر کوئی ملک کودے تو ڈیفینیٹلی پبلک کے سامنے اس کو جسٹیفائی کرنا مشکل ہے. اس وجہ سے یہ لوگ اس طرح سے ہو گئے, ورنہ تو یہ کب کے چار دوڑے ہوتے. اگر سٹانس کوئی اور ان کو ملا ہوتا, ایران پہ اٹیک نہ ہوا ہوتا, ایران جوابی کارروائی نہ کر رہا ہوتا, تو یقین کریں کہ ان کے پاس بہت اچھا موقع تھا سارے مل کے ایران کو جیسے کہتے ہیں نا کہ حملہ آور ہو جاتے. ایک تو یہ کیس ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ لوگ کسی طریقے, آپ کو یاد ہے میں نے کہا تھا دسمبر سے آنورڈ نئی راستے بننے ہیں, نئی بندرگاہیں, نئے چینلز, نئے پانی کے اندر کوئی پائپ بچھیں گے, نیا سب کچھ ہونا ہے دسمبر سے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اب سے لے کے دسمبر تک کوئی ایسے حالات بنیں گے جس کے تحت یہ لوگ اب یہ کوشش شروع کر دیں گے کہ اگلی دفعہ جب ایران پہ پراپرلی کوئی پلان کیا جائے یا کچھ بھی تو اس کا متبادل ہو ان کے پاس. یہ پاسبلٹی بھی اس کو دیکھیں تو بنتی ہے, کیونکہ اگر نئی بندرگاہیں یا نئے پانی کے ذرائع یہ پہلے بنتے دسمبر سے, پھر تو ہم کہتے ہیں کہ ابھی اس کا مطلب اس میں بریک نہیں آتی. اب جوپیٹر کا ایگزالٹیڈ کینسر سائن میں ہونا کینسیرین ایریے میں, تو اس ایریے میں سکون, سکھ, امن کو بھی بتاتا ہے, ڈپلومیسی کو کامیاب بھی کرتا ہے. تو ایسا لگتا ہے کہ ایک بریک ملنے کے بھرپور چانسز موجود ہیں. دوسرا, مارس پانی سے نکل آیا تو پانی کی جنگ بھی جیسے کہتے ہیں اب اوور, لیکن جب ریٹروگریڈ ہوگا مارس تب وہ ان دنوں کو جھڑپیں ہو سکتی ہیں جب ریٹروگریڈ ہوگا. لیکن اس وقت جو اس کی پلیسمنٹ تھی وہ یاد ہے جب آپ کو مارس پہ علیحدہ سے پروگرام کروایا تھا کہ یورپ مشرق اس سائڈ پہ, تو پیوٹن اب لگا پڑا ہے نا ہائپرسونک مارنے اپنے یورپ کی طرف. اور وہ یوکرائن یورپ میں نہیں ہے, رخ کی بات ہو رہی ہے, اسٹرالوجیکلی رخ کی بات ہو, کئی درمیان میں وہ نہ کہیں کہ جی آپ نے یوکرائن کو یورپ کہہ دیا. رخ کی بات ہے, وہ سارے بارڈر ایریاز ہیں اسی رخ پہ چل رہا ہے. اسی طریقے سے جو اب کا سینیریو ہے اس میں مجھے یہ لگتا ہے کہ پاکستان کی ایفرٹس ڈیفینیٹلی جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ بہت زبردست رہی ہیں, لیکن اس کے باوجود امریکہ کی ہسٹری ہے, امریکہ ڈچ کرتا ہے, امریکہ ہمیشہ ڈچ کی ہے, اور بس ایک ہی ڈر رہتا ہے کہ پاکستان کو کہیں یوز نہ کر لے اور ایسی اینمٹی نہ ہماری کریٹ کروا دے جس کو پھر ہم کبھی ختم نہ کر پائیں, ایران اور پاکستان کہ مطلب صلح کراتے ہماری گلے میں کوئی وہ نہ ڈلوا دے کہ ہم کوئی گارنٹی دے بیٹھے جوش میں. اور دوسرا یہ ہے کہ یہ جو وزٹ ہے عاصم منیر صاحب کا, یہ بھی مجھے لگتا ہے کہ اگلا پروفائل بلڈنگ پروسیس بھی اس کو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ یوں سمجھ لیں کہ ایکسیپٹنس, ڈپلومیٹک ایکسیپٹنس اب ان کی اگر ہو گئی تو آپ کے صدر بھی ہو سکتے ہیں وہ مستقبل کے, اور پولیٹیکلی بھی ان کی ایک اس کو مانا جائے گا کہ اس بندے نے دیکھو آرمی تو آرمی جو ڈپلومیٹک سطح پہ جو ایک سیاسی لوگوں کا کام ہوتا ہے اس کو بھی بہت اچھے سے جیسے کہتے ہیں پرفارم کیا. تو یہ مجھے لگتا ہے کہ اس کی بھی ماحول بنایا جا رہا ہے اور اس کے تحت بھی یہ مستقبل میں کام آئے گی. یہ جو سکل ہے, جیسے آپ کوئی اپنے جاب پہ ہوتے ہیں تو آپ جاب پہ کوئی ایک اور سکل شو کر دیتے ہیں, کوئی اور سکل شو کر دیتے ہیں, تو وہ پھر ظاہری بات ہے پروفائل میں تو ایڈ ہو جاتی ہے. تو لگ ایسے رہا ہے کہ جو آپ کے پیپلز پارٹی کی آج کل باتیں اور خبریں اور جس طرح کے ماحول ہیں اور جس طرح سے سب ہو رہا ہے, تو یہ کہانی کوئی تھوڑی سی مجھے لگتا ہے کہ یہ چینج ہونے جا رہی ہے, اس کے بھی چانسز موجود ہیں. باقی رہے گی بات کہ یہ جنگ 29 تک تو میں بالکل نہیں مان سکتا کہ اٹیک کے چانسز جو اچانک کے ہیں وہ ختم ہو جائیں, لیکن 29 مئی گزر گئی
تو پھر یہ کہا جا سکتا ہے کہ اب کیونکہ 2 تاریخ کو جوپیٹر کینسر سائن میں آ چکا ہوگا تو پھر کہا جا سکتا ہے کہ اب جو سچویشن بلڈ ہوگی اس میں ڈپلومیٹیکلی کوئی ایک بریک آ جائے اور ایک جیسے کہتے ہیں نا کہ اس میں، لیکن یہ جو بریک آئے گی یہ صرف اور صرف پاکستان، انڈیا، ایران، اس سارے خطے کی بریک ہو سکتی ہے، نہ کہ یہ بریک جو ہے وہ یورپ کی نہیں ہوگی. آپ لگتا ہے کہانی پھر ادھر سے پھر ادھر کو آپ لوگ کہیں گے بھی ادھر سے ادھر شفٹ ہوگی، جیسا اس طرح سے ہو سکتا ہے. لیکن یہ اس کے جو 29 تک اگر آپ کہیں تو 29 تک اعتماد نہیں کیا جا سکتا. 29 تک کوئی بہت بڑا اٹیک یہ کر سکتا ہے اور وہ اتنا بڑا ہو کہ مطلب آخری کوشش، پھر بعد میں چلو بھی صلح اس طرح سے جیسے ان کی عادت ہے وہ کھیلیں. لوگ اس کو سمجھ نہیں پا رہے. اس کے لیے میں کچھ آپ لوگوں کے لیے اکٹھی کر رہا ہوں قرآن کی آیتیں جو اس ٹاپک کو مزید ایکسپلین کریں گی کہ یہ سب کیوں ہو رہا ہے اور یہ ہم سب کے لیے آنے والے ٹائم میں آزمائش کیسے بننے جا رہا ہے. اسامہ صاحب، آپ کی جو بات ہے کہ 29 تک اٹیک ہو سکتا ہے، امریکی اخبار کی رپورٹ ہے کہ یہ مذاکرات چل رہے ہیں، حتمی جو مراحل میں داخل ہو چکے ہیں، چند گھنٹے رہ گیا کہ اناؤنسمنٹ ہو سکتی ہے. لیکن امریکی اخبار یہ رپورٹ کر رہے ہیں کہ اس کے ساتھ ساتھ جو پینٹاگون ہے وہ حملے کی بھی تیاری کر رہا ہے. یہ دونوں چیزیں پیرالل چل رہی ہیں. آپ کی بات کو باقاعدہ انڈورس کی ہے امریکی اخبار نے. سر سوال اہم جو سوال ہے، امریکہ کا ایران کا اپنا 3000 سمتھی یونٹ تباہ ہوئے، نقصان ہوا، لیکن یو اے اس میں ایکسپوز ہوا. اس کا جو نقصان ہے وہ آنے والے دنوں میں یو اے کا مستقبل کیا دیکھ رہے ہیں؟ پہلے تو آپ کی بات کو پورا کر دوں کہ یہ صرف اتنا ہی نہیں، اگر یہ اٹیک ہو گیا، پوری بات کریں، اگر اس ڈپلومیسی کے دوران اٹیک ہو گیا تو پاکستان کی پوزیشن بہت خراب ہو جائے گی، جس کا نیتنیاہو خواب دیکھ رہا ہے کہ کسی طریقے پاکستان میں افغان بارڈر خراب کر چکے ہیں، انڈیا کا ہمارا ویسی ازلوں کا دشمنی، ایران بھی خراب ہو جائے تو اصل جو اس کو پاکستان سے تکلیف ہے وہ بڑی آسانی سے وہ اس خطے کو پورے کو وہ اس میں لے جائے گا، انریسٹ میں. تو یہ گول ہے اس کا کہ کسی طریقے پاکستان ایران لوہے کو لویا کاٹتے آپس میں ٹکرا جائیں، جو دوست طاقت بنے ہوئے ہیں وہ اینٹی ہو جائیں اور پبلک اور سیول وار کائنڈ آف سچویشنز کے لیے پورا کوشش کی جائے. تو اس لیے مجھے یہ ڈر ہے 29 تک کہ اگر اس ڈپلومیسی میں جس میں پاکستان لیڈنگ رول پلے کر رہا ہے اگر کچھ ایسا ہو گیا تو دوبارہ اس کا جو کنسیکوینسز پاکستان پہ آئے گا وہ ہم نہیں اٹھا سکیں گے. اور اس میں آپ کو پتہ ہی ہے اس ٹائم جس طریقے کا ایک آٹوکریٹک سا ہمارے اسٹائل چل رہا ہے، لیڈرشپ کا امیج لوگوں کو یہ جو جا رہا ہے وہ کچھ افراد کے گرد گھوم رہا ہے اور اس وجہ سے یہ کافی ڈیمیجنگ ہوگا ہمارے لیے. اب آ جائیں کہ یو اے ای کی جو بات آپ کر رہے ہیں، یو اے ای تو ایکسپوز ہوا سر. یو اے ای تو گوادر بننے سے ہی آپ کا دشمن ہو چکا تھا. گوادر جب آپ نے شروع کی تھی یو اے ای تو اسی دن کا آپ کے خلاف تھا، دبئی خصوصاً. ابو ظہبی کے تیل ہے ان کا اور ہے اینگل، لیکن دبئی کے پاس تو صرف یہ فری پورٹ اور یہ کلاب شلاب اور کنجر خانے یہ سب یہی سب تھا. دبئی کے پاس تو کوئی آپشن نہیں ہے. تو دبئی کی تو آپ نے روٹی روزی کو خطرے میں ڈالا تھا گوادر کے ٹائم پہ، اور وہ جانتے تھے کہ گوادر کتنا بڑا عجوبہ ہو سکتی ہے دنیا کا اگر یہ آن ہو گئی. اس میں دنیا کی کتنی بڑی معیشتیں جڑ سکتی ہیں اگر اس کو امیجن کریں نا، صرف جسٹ امیجن کریں کہ اگر پاکستان انڈیا کے جو کنفلکٹس ہیں ریزالو ہو جائیں اور بیٹھ کے ایک ہی قوم تھی، ایک ہی وہ جیسے کہتے ہیں اس سے زیادہ مسلمان ادھر بیٹھا ہے، تو یہ تو خطہ ایک ہی رنگ کا خطہ ہے نا. اور جب دشمن آتا تھا تو ہم گوروں سے تو مل کے لڑے تھے نا، گوروں سے تو مل کے لڑے تھے، کیا ہندو کیا سکھ کیا مسلمان کیا سب. تو اگر اس بنیاد پہ اس کو ایک نظر سے دیکھیں تو کیسا میں سمجھتا ہوں کہ ایک عجیب بریک تھرو ہو جائے. اس کے بعد چائنا ادھر سے گزرے، انڈیا، پاکستان، افغانستان، رشیا کی ساری ایکس سوویت اسٹیٹس، تو ایک ایسا کنیکشن بنتا ہے اور جہاز سیدھا آ کے لگتا ہے ڈگ پہ.
मतलब वो आपको पता है कि बड़े बड़े जो पोर्ट्स हैं उनमें जहाज पीछे रोकने पड़ते हैं, बड़ा खर्चा है उसका एक अलग। गहरे समंदर तक ये जो बनना है ना गवादर जिस तरीके से है, ये कराची भी इसलिए आंखें मारता है, कराची में भी बहुत अच्छा है, आगे तक आ जाता है जहाज, बिल्कुल साथ आके लग जाता है। पोर्ट की एक अपनी डिमांड होती है, उसके तहत ये आइडियल है। तो गवादर पूरी दुनिया के लिए एक वाकई एक नया और बड़ा बिगेस्ट कनेक्शन पॉइंट है, जिसके तहत चाइना, इंडिया, पाकिस्तान, रशिया, सारे रशियन स्टेट्स, अफगानिस्तान, ईरान, इतनी बड़ी आबादी दुनिया की एक नुक्ते पे इकट्ठी होती है। और ये उस वक्त से इनको ये बलूचिस्तान में ये जो दहशतगर्दी हमें दरपेश है, और जो अचानक आबादियां जी 2000, आबादी 1000, आबादी वो जो आपका इधर का MNA बनता है जी 2000 वोट लेके 5000 लेके, तादाद भी तो देखें, जंगल, बियाबान, पहाड़। तो सिर्फ लोगों से होती हैं चीजें, जाहिर बात है पब्लिक से, वरना तो अल्लाह की जमीन तो खुली पड़ी है एक वसी उसमें। तो इस वजह से यूएई को ये ना समझे कि यूएई अब भी अचानक बेचारा कोई ट्रैप हो गया, ये बड़ी गलत थ्योरी है। यूएई दुश्मन था, एक्सपोज हो गया, यूएई सांप था, एक्सपोज हो गया। इस तरह से इसको लेना चाहिए कि उनके जो अजाइम थे इस खित्ते को लेके, वो मुस्लिम ब्रदरहुड के भी खिलाफ थे। अच्छा, ये यूएई सिर्फ यहां नहीं हुआ, सूडान में भी हुआ, सोमालिया में भी हुआ, यूएई आपके ये यमन में भी हुआ, हर तरफ एवरीवेयर इसने अपना इसराइल का एजेंट होने का जो प्रॉपर जो रोल था वो प्ले किया। और ये एक्सपोजर है, इसका एक्सपोज होना है। जैसे मैं आपको याद है मैं कहता होता था गजा वार कईयों को एक्सपोज करने के लिए आई है, हमें आईने दिखाने आई है। इस पे एक प्रोग्राम डिटेल से करेंगे इंशाल्लाह। वो इतना मैं जिस तरह से बस दिमाग में मेरे वो बन रहे हैं कनेक्शन, वो इतना जामिया होगा कि आप लोगों को ये हल्की सी भी कोई रिलीजियस एम्बिग्यूटी भी जो है ना कि क्यों होता है ये सब ऐसा, क्योंकि जब तक रिलीजियस को रिलेशन नजर नहीं आएगा आप लोग समझ ही नहीं पाएंगे क्या हो रहा है क्या नहीं। क्योंकि खुदा की चाल भी तो देखनी है ना, आप सारे तज्जिए हो रहे हैं इसकी चाल उसकी चाल, अल्लाह ताला की चाल जो है उसको भी तो वाज़ेह होना है, ताकि आप लोग समझ सकें कि आपका जो मालिक है वो आपसे क्या चाह रहा है, किस एंगल में ये सब हो रहा है। तो एक तो उसका एंगल है। दूसरा इसमें मैं आपको ये भी बताता हूँ, मुझे एक अच्छी बात पता चली, मुझे अच्छी लगी, तो लोगों को भी पता होनी चाहिए। कल कहीं बात हो रही थी सऊदीया कहीं बैठे कि यमनी या फलाना लबनानी है जॉब प्लेस पे, तो फलस्तीनी कोई उधर का था, तो फलस्तीनियों का एग्जिट नहीं लगाते, सबका एग्जिट लगता है, उनका नहीं लगता, मतलब सारी कौमों का। मतलब सऊदीया इतना इतना सॉफ्ट वो पेश आता है फलस्तीनियों से कि फलस्तीन के लिए एग्जिट नहीं है, फलस्तीन जॉब पे खरूज लगता है, कोई एग्जिट की एंट्री इस तरह की कोई उनके कवानीन है जो किसी भी कौम को करने सिवाय फलस्तीन के। तो सॉफ्ट के यार इनको ये सॉफ्ट कॉर्नर देते हैं, तो ये एक अच्छी बात थी। कानून वरना जी सबके लिए बराबर है, कानून अंधा है, ये वो तो हम बड़ी बातें करते हैं, लेकिन ये एक अच्छा मुझे लगा फलस्तीन के लिए सऊदीया का बिहेव इन एनी वे। बाकी तो वैसे लंबी है। अब आप खुद सोचें कि क्या वजह हुई अचानक यूएई और सऊदीया भी मुखालिफ होने लगे। मुझे इस तरह की अब मुझे समझ आई कि जो फलस्तीनियों के लिए जो विद इन द स्टेट पे सॉफ्ट कॉर्नर्स पड़े हैं, मौजूद हैं, उनकी वजह से जाहिर बात है यूएई को तो अब इसराइली लो ना, मतलब यूएई के अंदर तो रूह नेतन्याहू की है, यूं समझो। तो अब जब आप उसको देखेंगे तब वो समझ आएगा कि पाकिस्तान की भी मुखालफत, सऊदीया की भी मुखालफत, क्योंकि दुश्मन की रूह अंदर वो घूम रही है हमारे उसके बेसिकली। और वो जो बिहेव थे वो इसीलिए नेतन्याहू की जंग के अटैक पे मोदी का आना, और फिर इसराइल इनका भाग के अपने पाकिस्तान से होके इंडिया की तरफ जाना। उसामा साहब थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। नाज़रीन मुझे यहाँ इजाज़त दें, एक नई वीडियो के साथ फिर हाजिर होते हैं। उसामा साहब ने वीडियो के दौरान एक बात की थी कि जो फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर है उनका वो जो पूरा वो बनाया जा रहा है, उनकी सिफारती कोशिशें जो
जिस तरह रंग लेके आ रही है, इसके ऊपर एक अलग हम प्रोग्राम करेंगे पूरा कैलकुलेशंस के साथ कि क्या जरदारी साहब की छुट्टी होने वाली है और अगला क्या पूरे चीफ एडमिनिस्ट्रेटिव जो है वो क्या सैयद आसिम मुनीर साहब हो सकते हैं। ऑन एंड ऑल होंगे पाकिस्तान के अपनी मेहनत अपनी जो कारकर्दगी है उसकी बुनियाद पर ये हम एक वीडियो करेंगे, उस अहमद साहब की इनपुट लेंगे। इजाज़त दें, फिर हाज़िर होते हैं। खुदा हाफ़िज़।